बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, ये है वो तस्बीह जिसको जितनी बार पढ़ो इतनी दौलत करोड़ों अरबों फ़ौरन हाथ में आ जाए। मैं इसे पढ़ती हूँ, फ़ौरन दौलत हाथ में आ जाती है। आज जिस तस्बीह के बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये तस्बीह आप जितनी बार पढ़ोगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इतनी दौलत अता फरमाएगा। जैसे जैसे आप तस्बीह के दानों को पढ़ते जाओगे इंशाअल्लाह वैसे वैसे ही आपके तमाम कामों में आसानियाँ पैदा होती चली जाएंगी, पैदा शुरू हो जाएंगी। साथ साथ आपका रिज़्क़ बढ़ना शुरू हो जाएगा और इसके साथ साथ आपकी दौलत में इजाफ़ा होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आज की तस्बीह बहुत ही ज़्यादा ख़ास है और ये बहुत ही ज़्यादा मुजरिब वजीफ़ा है। ये कलमात कौन से हैं और इनका वजीफ़ा कैसे करना है, तमाम तफसीलात जानने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। ज़रूर पूरी वीडियो को देखेंगे तो आपको वज़ाइफ की समझ आएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। इस तस्दीक के बारे में अगर आपको बताऊं तो ये तस्बीह सीधा औलिया कराम से बुज़ुर्गान दीन तक पहुँची और बुज़ुर्गान दीन ने इससे बहुत ज़्यादा आजमाया। जब भी कोई परेशान शख्स बुज़ुर्गान दीन के पास जाता तो वो इससे बुज़ुर्गान दीन हमेशा यही तस्बीह पढ़ने का कहते और इनकी फ़ौरन रिज़्क़ की तमाम परेशानियाँ, मसाइल और इनकी ज़िंदगियों में जो भी महरूमियाँ होती, वो तंगदस्तियाँ आती, तो वो बिल्कुल अल्लाह के फ़ज़ल व करम से इस तस्बीह की बदौलत हल हो जाती। लिहाजा इस तस्बीह को आपने किसी सूरत में नहीं छोड़ना। नाज़रीन इकराम, मेरी बहुत सारी बहनें और मेरे प्यारे भाई ऐसे हैं जो कहते हैं कि हमें कोई आसान सा अमल बताया जाए जिससे फटाफट हमारा काम हो जाए, फ़ौरन हमें इसके नताइज मिलना शुरू हो जाएं, हमें रिज़्क़, माल और दौलत में इजाफ़ा होना शुरू हो जाए। तो मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज जो तस्बीह, जो वज़ाइफ मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो इस तस्बीह को आपने किसी भी वक्त उठते बैठते चलते फिरते बावज़ू हालत में ये तस्बीह आपने पढ़ना शुरू कर देनी है। यानी इस तस्बीह को कि जब चाहें आप इस तस्बीह को पढ़ सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक ख़ास बात बताना चाहती हूँ कि अगर आपने ये वजीफ़ा मुकम्मल कर लिया, इसके बाद आपके माली हालात बेहतर होना शुरू हो जाए, तो फिर अचानक ही अगर आपके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कोई दोबारा आप पर कोई आजमाइश आ जाए तो आपके माली हालात फिर ख़राब हो जाएं, तो आपने क्या करना है कि आपने इस तस्बीह को दोबारा से दाएं हाथ में पकड़ कर पढ़ना शुरू हो जाएं। तो यकीनन मुझे यकीन है कि उसी वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके इस माली परेशानी से निकाल देंगे और इसकी जगह से इंशाअल्लाह आपके घर में खुशियाँ, बरकतें, रहमतें होंगी। जब आपके इंतहाई कुशीदा हालात हों, आपको कुछ भी समझ ना आ रहा हो, तो आप अपने इस भाई या बहन की बताई हुई तस्बीह लाज़मी पढ़ लें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने गैब के ख़ज़ानों से आपकी मदद फरमाएगा। ये वजीफ़ा करने से पहले आप 2 बातों का ख़्याल रखें। पहली बात ये कि आपने 5 वक्त की नमाज लाज़मी पढ़नी है, यानी कि पाबंदी के साथ आपने 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी है। चाहे कुछ भी हो जाए, आपने 5 वक्त की नमाज़ तो लाज़मी पढ़नी है। और दूसरा ये कि आपने हर बात में अल्लाह पर तवक्कल करना है, अल्लाह पे भरोसा रखना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कि इंसान किसी बात पर जैसा गुमान रखता है, मैं इसके साथ वैसा ही मामला कर देता हूँ। लिहाजा आप अच्छा सोचें, आप ये सोचें कि अल्लाह पाक आपको ज़रूर रिज़्क़ देगा, तो आप ख़ुद महसूस करेंगे कि अल्लाह पाक आपको बेहतरीन रिज़्क़ दे रहा है। अगर आज आप हमारे बताए हुए तरीक़े के मुताबिक ये तस्बीह पढ़ना शुरू हो जाते हैं, तो आप ख़ुद महसूस करेंगे कि आपके हाथ में तस्बीह नहीं, कोई आला दीन का चिराग आपके हाथ में लग गया है, जिसे आपने यूं ही रगड़ा, इससे दौलत आना शुरू हो गई। क्योंकि
اس تسبیح کے بارے میں بزرگان دین کہتے ہیں کہ جو شخص بھی اس تسبیح کو کر لے، دل کے ساتھ پڑھنا شروع کر دے، تو اس کے ساتھ بھی ایسا ہی خوبصورت معاملہ ہوتا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک بہت ایمان افروز واقعہ رزق کے حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، لازمی سنیے گا۔ بنی اسرائیل میں ایک عبادت گزار شخص تھا جس کے دل میں اللہ پاک کو دیکھنے کی بے حد خواہش تھی۔ مسلسل 100 سال تک ایک غار میں اللہ پاک کی عبادت کرتا رہا کہ ایک رات غیب سے اسے آواز آئی کہ شام کے وقت تانبے کے بازار جاؤ اور فلاں دکان پر جا کے اللہ پاک کی زیارت کر لو۔ وہ شخص بہت خوش ہوا کیونکہ اس کے دل کی مراد پورے ہونے کا وقت آ پہنچا تھا، اور یہ بندہ مقررہ وقت سے پہلے ہی تانبے کے بازار میں پہنچ گیا۔ عبادت گزار بندے نے بازار میں پہنچ کر اس دکان کی تلاش کرنا شروع کر دی۔ اس نے دیکھا کہ ایک بڑھیا تانبے کا برتن ہاتھ میں پکڑے کھڑی ہے، وہ برتن کو 6 ریال میں فروخت کرنا چاہتی ہے۔ اس نے کافی دکانوں سے پوچھا پر اس کو وہ قیمت نہیں ملی، ہر دکاندار نے اس کی قیمت 6 ریال سے کم ہی لگائی۔ وہ بڑھیا ہر دکاندار سے ریٹ دریافت کرتی رہی، آخرکار ایک تانبے ساز کی دکان پر پہنچ گئی۔ دکاندار اپنے کام میں مصروف تھا۔ بوڑھی عورت نے کہا کہ دکاندار کو مخاطب کیا کہ بھائی جی، میں اس برتن کو فروخت کرنا چاہتی ہوں۔ دکاندار نے پوچھا کتنے میں فروخت کرنا چاہتی ہو؟ تو بڑھیا نے کہا میں اسے 6 ریال میں فروخت کرنا چاہتی ہوں۔ تو دکاندار نے کہا کہ تم اس کو 6 ریال میں کیوں لینا چاہتی ہو؟ اس برتن کو کم ریٹ پر کیوں نہیں فروخت کرنا چاہتی؟ بوڑھی عورت نے دکاندار سے کہا کہ میرا ایک چھوٹا سا بچہ ہے جو اس وقت بہت بیمار ہے، جس کی طبیعت بہت خراب ہے، تو ڈاکٹر نے اس کے علاج کے لیے مجھے 6 ریال فیس مانگی ہے، تو اس برتن کو میں بیچ کر جو پیسے لوں گی وہ جا کے میں اس بچے کا علاج کرواؤں گی، تو بچے کا علاج کروانا چاہتی ہوں۔ دکاندار نے برتن کو ہاتھ میں پکڑتے ہوئے کہا کہ برتن تو بہت ہی بھاری ہے اور عمدہ بھی ہے، میں اس کو 26 ریال میں خریدنے کے لیے تیار ہوں۔ بڑھیا نے جواب دیا کیا تم مذاق کر رہے ہو؟ دکاندار نے کہا کہ بڑھیا اماں کہ میرا آپ کے ساتھ کوئی مذاق نہیں۔ تو دکاندار نے بڑھیا سے برتن لیا اور اس کو 26 ریال دے دیے۔ بوڑھی عورت پیسے پکڑ کر بہت خوش ہوئی اور وہ دکاندار کے دعائیں دیتی ہوئی چلی گئی۔ وہ عبادت گزار بندہ سارا یہ ماجرا دیکھ رہا تھا۔ جب وہ بوڑھی عورت دکان سے چلی گئی تو اس متقی شخص نے دکاندار سے مخاطب ہو کر کہا اے تانبا ساز، مجھے ایسا لگتا ہے کہ تجھ کو دکانداری نہیں آتی۔ متقی شخص نے دکاندار کو کہا کہ سب بازار والوں نے اس کی قیمت 3 یا 4 ریال لگائی تھی، آپ نے تو اس کو 26 ریال میں خرید لیا۔ دکاندار کہنے لگا میں نے اس بڑھیا کو برتن کی قیمت نہیں دی، میں نے تو بڑھیا کے بچے کے علاج کے لیے پیسے دے دیے ہیں تاکہ وہ اپنے بچے کا علاج کروا سکے اور علاج کروا کے اس کے لیے کھانے پینے کا بہترین انتظام کر سکے۔ متقی شخص یہ معجزہ دیکھ کر بہت حیران ہوا۔ اس کو غیب سے آواز سنائی دی کہ چلا کشتی کر کے خدا کو کوئی حاصل نہیں کر سکتا، میری زیارت کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ تم غریبوں کے کام آیا کرو، بے قصوں کا سہارا بنا کرو، ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کیا کرو، تو ہم خود تو تم کو اپنی زیارت کروایا کریں گے۔ چونٹی دن رات محنت میں لگی رہتی ہے اور اس کو خاک سے ہی رزق ملتا ہے، گدھ پرواز کرتے ہوئے اپنا رزق تلاش کر لیتی ہے، مکڑی جالا بناتی ہے، وہ جالا اتنا خوبصورت اور دیکھنے کے لائق ہوتا ہے، مگر مکڑی کا مقصد جالا بنانا نہیں ہوتا بلکہ اپنے شکار کو پکڑ کر اپنی خوراک بنانا ہوتا ہے۔ اسی طرح وہ کامیابیاں حاصل کرتی ہے۔ کامیاب انسان کے پیچھے انسان کی اصل خواہش چھپی ہوتی ہے، اس خواہش کا بطور مطالعہ کیا جائے گا تو کامیابی کا اصل مفہوم سمجھ میں آ سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، آج کا عمل بڑا ہی آسان سا ہے۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے میں کا آغاز کیا ہوا ہے،
जिसमें रोज़ की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुज़ुर्गों की कसीर तादाद होती है, जिनकी दुआओं में बहुत ज़्यादा असर होता है। और नाज़रीन किराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं की जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद ज़रूर लिखें, ताकि जो एक सिलसिला है हमारा जो काफ़िला है इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे जो बताए वज़ाइफ हैं वो आप तक पहुंच सकें और आप भी ज़िंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से बहन भाइयों से मतलब जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं। तो जिनसे लाखों लोगों ने फ़ायदा उठाया है, उनके मसाइल हल हुए होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अव्वल आखिर एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें, फिर अब इस एक तस्बीह शब में या सुबह के वक्त पढ़ लें, एक तस्बीह आप शाम के वक्त पढ़ लें और एक तस्बीह आप शाम सोने से पहले, रात को सोने से पहले पढ़ लें। तस्दीक दाने पर आपने अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बे अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बे तस्बीह के हर एक दाने पर आपने अपने हाथ की उंगली दाने पर रख कर अपने आपने अल्हम्दु या रब्बे पढ़ना है। और या आप इस तरतीब से इस तरह बना लें कि एक तस्बीह 100 दानों वाली आप सुबह के वक्त, एक तस्बीह दोपहर के वक्त और एक तस्बीह मगरिब की नमाज के बाद आप पढ़ लें, जिससे आपको आसानी लगे। लेकिन आपने एक दिन में 3 तस्बीहात लाजमी पढ़नी है। मोहतरम नाज़रीन किराम, ये तस्बीह नहीं बल्कि दौलत का ख़जाना है। इसको अगर आप पढ़ना शुरू कर देते हैं, साथ में पंचगाना नमाज की पाबंदी शुरू कर देते हैं और अच्छा गुमान करते हैं, तो फिर आप देखिएगा कि आपके घर में कैसे खुशहाली आएगी। मैं बहुत सारे ऐसे बहन भाइयों को जानती हूँ जिनको मैंने अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बे अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बे की तस्बीह के बारे में बताया। ये मेरी खुद आंखों देखा वाक़या है, बल्कि आप इसे कह सकते हैं कि मैंने पिछले राह से गुज़रते हुए देखा कि पहले इनके कच्चे मकानात थे, इतनी गुर्बत थी, आगे पीछे चार दीवारी तक नहीं थी। अब वहाँ से गुज़र हुआ तो वहाँ पर ऐसा महसूस होता है कि जैसे आलीशान महल खड़े हैं। याद रहे कि इंसान आलीशान महल, आलीशान घर उस वक्त बनाता है जब उसकी रोटी के मसाइल हल हो जाते हैं और इनके पास ज़्यादा पैसा आना शुरू हो जाता है। फिर वो इस पैसे से खूबसूरत घर भी तामीर करता है। मैं बहुत सारे ऐसे बहन भाइयों को जानती हूँ जो अपनी ज़िंदगियों से उकता चुके थे। इनके पास अगर आप सिर्फ़ और सिर्फ इनके पास 5 मिनट बैठ जाएं तो आपको ये ऐसा महसूस होगा कि ए अल्लाह, मैं कहाँ आ गया हूँ। ए अल्लाह, इस बंदे के तमाम हालात बेहतर कर दे, दुरुस्त कर दे। लेकिन इन लोगों को आप तस्बीह पढ़ने का बोलेंगे तो वो आपको बिल्कुल सीधा जवाब दे देंगे कि हम तो नमाज ही नहीं पढ़ते, तो तस्बीह क्या करेंगे, ऐसे वैसे बातें करेंगे। ऐसे लोगों के हालात अल्लाह कभी नहीं सुधारता, क्योंकि जब हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलमा पढ़ते हैं, फिर हमें कलमे के मुताबिक, कलमे के नीचे रहकर अपनी ज़िंदगी गुजारनी पड़ती है। मैं इन बहन भाइयों से कहना चाहती हूँ कि खुदा रा पंजगाना नमाज की पाबंदी करें। ऐसा हरगिज़ ना करें कि अल्लाह ने मखलूक़ात के लिए पहले से रिज़्क़ की तक़सीम को यकीनी बनाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको भी लाज़मी रिज़्क़ अता फ़रमाएगा। बस आप अल्लाह पाक को रखा करें, याद किया करें, तस्बीह पढ़ के देखें, कोशिश करें पूरा दिन आप बावज़ू हालत में रहें तो आपके मामलात दुरुस्त होना शुरू हो जाएंगे, आपके मामलात दुरुस्त संत गामज़न हो जाएंगे। और मैं आपसे एक और बात अर्ज़ करना चाहूँगी कि ये आपके रोज़गार के मसाइल सिर्फ़ आपके मसाइल नहीं हैं, बल्कि हमारे इस माशरे में अब ये एक आम सी बात हो चुकी है कि ये परेशानी सिर्फ़ आप ही की नहीं बल्कि हर दूसरे बंदे के साथ यही परेशानी लाहक हो चुकी है। हर बंदा अब इसी सोच का शिकार हो चुका है कि आया
کہ وہ اپنے گھر کے اخراجات کیسے پورا کرے گا۔ یہ مہنگائی کی وجہ سے ہوا ہے، اس کا بہترین حل یہ ہے کہ اللہ کو یاد کیا جائے، اللہ سے مانگا جائے، اور تو آپ کے معاملات انشاءاللہ خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر آپ کا ایک جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو وہ بھی آپ اللہ پاک سے مانگا کریں۔ آپ اپنی ہر پریشانی، ہر مصیبت، ہر رنج و غم میں جو بھی آپ کی زندگی میں آتے ہیں، آپ اللہ پاک سے مشاورت کرنے والے بن جائیں تو پھر دیکھیں کہ آپ کے بیڑے کیسے پار ہوتے ہیں۔ پھر اللہ رب العزت آپ کو اپنے محبوب بندوں میں شامل کر لیتا ہے اور آپ کی ساری تکالیف، آپ الجھنیں، پریشانیاں حل فرما کر آپ کی زندگیوں میں خوشیاں پیدا کر دیتا ہے۔ ناظرین کرام، جس تسبیح کے بارے میں نے آپ کو بتایا، اس تسبیح کو آپ کم از کم 7 دن لگاتار کر لیں۔ یقین کریں 7 دنوں میں ہی انشاءاللہ آپ یہ بے روزگار کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ 7 دنوں میں آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے، میری بہنوں نے بھی پابندی کرنی ہے اور میرے بھائیوں نے بھی انشاءاللہ 5 گانا نماز ادا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کے مسائل ضرور حل ہو جائیں گے، اور یہ نہیں کہ آپ نے نماز صرف 7 دن ہی پڑھنی ہے، بلکہ آپ کوشش کریں کہ آپ نے نماز پوری زندگی نماز کو قائم کرنا ہے، نماز پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے۔ امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ یہ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری تمام مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق، برکت، وسعت اور شادی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھ دیا کریں۔ میں اکثر کہتی ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں اتنا سوچنے میں پڑ جاتے ہیں کہ جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ خیرہ، اور دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مصیبتیں، آفتیں، پریشانیوں کو دور فرمائیں اور آپ کی جائز حاجات کو قبول و منظور